अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज बड़ा अहम दिन था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम केस की अहम समाअत थी। गुज़श्ता हफ्ते 27 तारीख को इस केस पर समाअत का आगाज़ हुआ और गुज़श्ता हफ्ते 5 दिन हमने देखा कि बहुत सा रद्दोबदल हुआ। एक दिन कुछ सूरत हाल थी तो दूसरे दिन कुछ और सूरत हाल थी। एक दिन एक जज साहब जमाल खान मंदोखेल साहब आखिर में अलहदा हुए बेंच से, उससे पहले जस्टिस अमीनुद्दीन साहब अलहदा हुए। और फिर इस दौरान हमने देखा कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की सरबराही में जो 3 रुकनी बेंच था, उनकी तरफ से जो फैसला था वो भी मंजर आम पर आया, उसको भी ज़ेर बहस लाया गया। पीडीएम की तरफ से अदालती कार्रवाई के बॉयकॉट की खबरें चलती रहीं कि पीडीएम ने यह तय किया है कि इस 3 रुकनी बेंच पर उनको एतबार या भरोसा नहीं है, वो फैसला तस्लीम नहीं करेंगे। ये बात कहीं और नहीं बल्कि खुद सुप्रीम कोर्ट के बाहर ये बात कही गई। कौमी असम्बली में भी गुज़श्ता हफ्ते हमने देखा कि बिल लाया गया और ये अदालती इस्लाहात का बिल था और अदालती इस्लाहात के बिल को बहुत तेज़ी से उसको कौमी असम्बली से और फिर सेनेट से मंजूर करवाया गया और फिर ये मामला सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब के पास है, जिनके पास आइन के मुताबिक 10 रोज़ हैं पहले, और उसके बाद अगर वो एतराज़ लगाकर भेजते हैं तो फिर 10 रोज़ हैं, और अगर वो तब भी उस पर दस्तखत नहीं करते तो वो ऑटोमेटिकली मंजूर हो जाएगा। आज के दिन की जो कार्रवाई थी उसमें मंसूर अवान साहब जो अटॉर्नी जनरल हैं, उनकी तरफ से समाअत का दलाइल देने का सिलसिला शुरू किया गया और तकरीबन दोपहर 2 बजे तक ये दलाइल जारी रहे। फिर उसके बाद आधे घंटे का वक्फा हुआ और वक्फे के बाद इरफान कादिर साहब को मौका दिया गया, जो कि पहले सेशन में भी कोशिश उनकी थी कि वो भी दलाइल दे सकें, लेकिन चीफ जस्टिस साहब की तरफ से उन्हें कहा गया कि हम आपको मौका ज़रूर देंगे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इरफान कादिर साहब वकील पेश हुए थे। हमने देखा कि इससे पहले 2 वकला थे, यानी कि इरफान कादिर साहब से पहले एक और वकील भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की नुमाइंदगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस अहम केस में, इस अहम समाअत में कर चुके थे। चीफ जस्टिस साहब ने जब बात आई सेक्रेटरी दाखिला और सेक्रेटरी ख़जाना पर, तो सेक्रेटरी दाखिला जब पेश हुए तो उनसे पूछा गया और उन्होंने कहा कि जी चूंकि ये मामला केपीके का नहीं पंजाब का ज़्यादा है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से शेड्यूल भी पंजाब का दिया गया है, तो पंजाब की क्या सिचुएशन है, जिस पे सेक्रेटरी दाखिला ने जवाब ये दिया कि द सिचुएशन इज़ प्रिटी सीरियस। उनके एग्जैक्ट अल्फाज ये थे कि जब हम बात कर रहे हैं पंजाब की तो द सिचुएशन इज़ प्रिटी सीरियस। और फिर वहाँ पर अटॉर्नी जनरल साहब ने भी सेक्रेटरी दाखिला के आने से चंद हमें पहले ये कहा चीफ जस्टिस साहब से कि हम आपको इन कैमरा ब्रीफिंग देना चाहते हैं, क्योंकि हसास मालूमात हैं और उनको इस तरीके से इन कोर्ट शेयर नहीं किया जा सकता। तो वहाँ पर चीफ जस्टिस साहब का ये कहना था कि आप जो वैसे जनरली इंफॉर्मेशन है वो बता दी जाए कि कितनी फोर्स दरकार है और कहाँ कहाँ पर क्या डिप्लॉयमेंट है, या इससे अगर दीगर कोई खास मालूमात हैं तो उनको आप शेयर न कीजिए, लेकिन जनरली एक आइडिया हमें चाहिए ताकि हमें पता चल जाए कि बात कहाँ पर खड़ी है। जिस पर टाइम मांगा गया और कहा गया कि हम वो डेटा इकट्ठा करके आपको दे देंगे। जहाँ तक बात है कि चैम्बर में उनके पास ये इन्फॉर्मेशन का पहुँचाना, तो उस पर चीफ जस्टिस साहब ने पहले सेशन में कहा कि वी आर रिलक्टेंट टू टेक मैटर्स अवे फ्रॉम कोर्ट। जब ये बात यहाँ पर तय हुई तो उसके बाद सेकंड सेशन में चीफ जस्टिस साहब ने कहा था कि जी आप हमें एक सील्ड इंफॉर्मेशन भी दे सकते हैं, हम उसको वापस सील्ड ही आपको लौटा देंगे सिक्योरिटी को लेकर। खजाना के मामलात पर बात हुई और इससे पहले जो सिक्योरिटी के मामलात हैं वहाँ पर रिजर्व पुलिस की बात हुई, रिजर्व फोर्स की बात हुई कि रिजर्व फोर्स कितनी है, उसको कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। और वहाँ पर सेक्रेटरी दाखिला का कहना है कि जब वो स्पेशल कोई सर्कमस्टांसेस हों तो तभी हो सकता है, क्योंकि चीफ जस्टिस साहब का कहना था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने खुद ये कहा है कि 50% नॉर्मल या आप उनको सेफ कह सकते हैं कि पोलिंग स्टेशन डिक्लेयर्ड होंगे और 50% ऐसे हैं जो सेंसिटिव डिक्लेयर्ड होंगे। तो वो जो रिजर्व फोर्स है जिसमें चीफ जस्टिस साहब का ये कहना था कि पैरामिलिट्री भी उसको भी इंक्लूड किया जा सकता है, तमाम तर तफसीलात से उनको आगाह करे। और जब ये उस वक्त जब ये तफसीलात के बारे में कहा गया कि ये तफसीलात आपको कल फराहम कर दी जाएंगी, तो उसी वक्त अंदाज़ा हो गया था कि फैसला इस केस का आज नहीं होगा, ये मामला कल पे जाएगा। सेक्रेटरी खजाना खुद नहीं पेश हो सके क्योंकि उनकी तबीयत नासाज थी। एडिशनल सेक्रेटरी खजाना पेश हुए और उनकी तरफ से जो अदाद-ओ-शुमार दिए गए फाइनेंस को लेकर, उस पर असद उमर साहब ने भी अपनी राय दी। उन्होंने अब कहा कि मेरा जो तजुर्बा है एज फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर, मैं कुछ उसमें आपकी मुआवनत कर सकता हूँ, कुछ मालूमात फराहम कर सकता हूँ, जो कि उन्होंने मालूमात ना सिर्फ फराहम की बल्कि उनको ये मालूमात फराहम करने पर चीफ जस्टिस साहब की तरफ से अप्रिशिएट भी किया गया। इरफान कादिर साहब ने जो नुकात उठाए उस पर एक नुक्ते पर
چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ آپ نے جو دلائل دیے ہیں بہت اچھے سے آپ نے دلائل دیے ہیں، بلکہ آپ کے جو آج یہ دلائل ہیں اس میں ایک ایلیمنٹ آف انٹرٹینمنٹ بھی تھا، اور میں نے آپ کے ایک پوائنٹ پر سٹار بھی دیا ہے. وہ کیا ہے وہ میں بھی شیئر نہیں کروں گا، لیکن میں نے آپ کو سٹار دیا ہے بیکاز اٹ واز اے ایگزیکٹ الفاظ میں کوٹ کر رہا ہوں. چیف جسٹس صاحب کا کہنا تھا اٹ واز اے سٹاری پوائنٹ دیٹ واز ریزڈ بائی عرفان قادر صاحب. جب اکرم شیخ صاحب اور کامران مرتضیٰ صاحب اور فاروق اشنائک صاحب پیش ہوئے تو ان کی طرف سے ان کے دلائل دینے کی کوشش پر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ یو ریسپیکٹیبل، بلکہ ہم تو چاہ رہے تھے کہ آپ کی رائے سے بھی ہم مستفید ہوں، آپ ہمیں اسسٹ بھی کریں، لیکن جو آپ کے کلائنٹ ہیں ان کا ساتھ میں وہاں پر وہ اعلامیہ نکالا گیا کہ یہ اعلامیہ دیکھ لیجئے، اعلامیہ موجود ہے جس اعلامیہ میں کہا جاتا ہے کہ آپ یہ فیصلہ منظور ہی نہیں کریں گے. تو جو آپ کے کلائنٹس ہیں جب وہی یہ فیصلہ منظور نہیں کر سکتے تو پھر اکرم شیخ صاحب نے بہت کوشش کی، بہت زور لگایا کہ ان کو موقع دیا جائے، لیکن چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ایسا ممکن نہیں ہے. اور اس پوری سماعت میں ٹورڈز دی اینڈ چیف جسٹس صاحب نے ایک دفعہ پھر اس بات کو دہرایا کہ ڈائیلاگ ہونا چاہیے اینڈ ڈائیلاگ سے یہ مسئلہ حل ہوگا. ایک بات اور انہوں نے کہی کہ ان کی قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے ملاقات ہوئی، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے ملاقات میں یہ ان دونوں کی متفقہ رائے تھی کہ اگر فل کورٹ کی جو بات ہوتی ہے اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہیں بیٹھ سکیں گے. اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہیں بیٹھ سکیں گے تو جسٹس امین الدین صاحب بھی اس میں نہیں بیٹھ سکیں گے، بیکاز ان کا جو فیصلہ آیا وہ 3 رکنی بینچ کا اس کے تناظر میں. ون مین شو کی جو انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا جی ون مین شو پر میری ان سے بات ہوئی ہے. وہ منصور علی شاہ صاحب کی طرف ان کا اشارہ تھا، جس سے منصور علی شاہ صاحب کہ ون مین شو کے بارے میں منصور علی شاہ صاحب کا ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے آپ کی بات نہیں کی، میں نے جنرلی بات کی ہے. اور جہاں تک مرضی کے بینچ کی بات کی ہے تو چیف جسٹس صاحب نے انہوں نے کہا کہ جی مرضی کے بینچ کی جو بات ہے یہ نہیں ہو سکتی ہے. اٹس جسٹ لائک ناٹ انڈرسٹینڈنگ دا اسپرٹ آف دا پروسیڈنگس. اور پھر تھریٹس کا بھی انہوں نے حوالہ دیا، اور آخر میں یہ کہتے ہوئے جو میں نے بھی آپ کے سامنے کہا کہ جی ڈائیلاگ اینڈ نیگوسیشنز از دا وے فارورڈ ہونی چاہیے. انہوں نے کہا جی ججمنٹ ریزرو ہو گئی ہے، اور جب ججمنٹ کل موسٹ پرابلی سنائی جائے گی، ریزرو ججمنٹ. سو آج کے پروگرام میں جب اسی حوالے سے گفتگو کریں گے آگے آنے والے دنوں میں کیا ہوگا، بیکاز جو سب سے بڑا اہم سوال ہے وہ یہی ہے کہ فیصلہ کیا آئے گا، اور فیصلہ آئے گا تو فیصلہ امپلیمنٹ بھی ہو پائے گا یا نہیں ہو پائے گا. ہمیں جوائن کیا ہے سینئر صحافی و تجزیہ کار نسیم صدیقی صاحب نے. نسیم صدیقی صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. ہمیں جوائن کیا ہے بیرسٹر شعیب رزاق صاحب نے. شعیب رزاق صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ فار جوائننگ اس ان دی شو ٹونائٹ. شعیب رزاق صاحب آپ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. جو اس کیس میں اب تک پروسیڈنگز ہوئیں فرام 27th of March ٹل ٹوڈے ٹل the 3rd of April, اور 3rd of April 2022 کو ہی از خود نوٹس لیا گیا تھا جب قاسم سوری صاحب کی رولنگ تھی، جس رولنگ میں انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کو ڈس الاؤ کیا تھا، اور پھر اس کے بعد سپریم کورٹ نے یہ معاملے کو ٹیک اپ کیا تھا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ فیصلہ ایکسپیکٹڈلی کیا آ سکتا ہے؟ دیکھیں علی بھائی، ایک بہت ہی میراتھن قسم کی ہیئرنگ ہو رہی ہیں، اور سپریم کورٹ اس میں میڈیشن کا بھی رول ادا کر رہی ہے، سٹیک ہولڈرز سے بھی مطلب ان ٹچ ہے. اور یہ معاملہ دیکھیں نا، اس پورے معاملات میں سب سے بڑا سٹیک ہولڈر تو عوام ہے. آپ نے سیکرٹری ڈیفنس کو بھی بلا لیا، انٹیریئر کو بھی بلا لیا، اور سب سے پوچھا. تو بیسیکلی سپریم کورٹ اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے، کیونکہ اس کے اندر اٹ ہیز بین اے رولر کوسٹر رائڈ نا. کبھی اوپر کوئی ایک جج صاحب ریکیوز کر رہے ہیں، دوسرے جج صاحب ویسے چلے جا رہے ہیں. تو 9 بینچ سے لے کر آپ 3 ممبر پہ آ گئے ہیں. بیسیکلی سپریم کورٹ نے کسی آرڈر میں بھی، شارٹ آرڈر یا بڑے ڈیٹیل آرڈر میں بھی، الیکشن کمیشن آف پاکستان سے مینڈیٹ لینے کی بات نہیں کی. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دس مینڈیٹ لائز ود الیکشن کمیشن آف پاکستان ٹو کنڈکٹ الیکشنز. ان کو لاجسٹیکل سپورٹس چاہیے. دیکھیں الیکشن کمیشن اس کو ارادہ کر سکتا ہے، نیت کر سکتا ہے. لاجسٹیکل سپورٹ اسٹیٹ کرتی ہے. الیکشن جو ہوتا ہے وہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے، اور ادارہ انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان بنایا ہوا ہے. اب بہت ساری بحث ہو چکی ہے، اور اب جو بھی بات ہوگی ہم اس پہ اسپیکولیشن ہی کر سکتے ہیں علی بھائی. لیکن جو بات مجھے سمجھ آ رہی ہے وہ یہی ہے
کہ آئین اور قانون کے تحت یہ مینڈیٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ہے، اور اس کی جو لاجسٹیکل سپورٹ ہے اس کے لیے باقی اداروں کو بھی بلا لیا گیا، ان سے بھی بات کر لی گئی۔ تو اب میرے خیال میں ڈیسیژن یہی ہوگا کہ الیکشن کمیشن کو کن چیزوں کی ضرورت ہے، اور کیا جو لوگ ان ضروریات کو پورا کر سکتے ہیں، آر دے ان اے پوزیشن اور ولنگ ٹو پروسیڈ، تو پھر اس کے بعد عدالت فیصلہ کر رہی ہے۔ عدالت کو یہ بھی مسئلہ بنا ہوا ہے۔ مکمل کیجیے گا شعیب صاحب، صرف آپ نے بات کی کہ ولنگ کی جو بات کی، تو اس پر آج کی پروسیڈنگز میں چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ول کا حوالہ انہوں نے بھی دیا کہ جی ول ہونی چاہیے، ول نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی ریونیو تو بھی بڑھایا نہیں جا سکتا، لیکن جو اخراجات ہیں ان اخراجات کو کم کیا جا سکتا ہے، اور ول کی بات کرتے ہوئے انہوں نے یہ بڑا کلیئرلی کہا کہ جی ول نظر نہیں آ رہی ہے۔ دیکھیں نا علی بھائی، بات یہ ہو رہی ہے کہ اب سپریم کورٹ نے یہ سو موٹو ایکشن تھا نا، ٹھیک ہے نا، یہ ہم بہت سارے لوگ، وکیل، بار ایسوسیشن، سو موٹو ایکشن کے اوپر بہت ساری باتیں، ہم ریزرویشنز تھی بہت سارے لوگوں کی، بہت سارے لوگوں کے ابہام تھے۔ ابھی یہی تو سپریم کورٹ نے جب سو موٹو ایکشن لے لیا تو سپریم کورٹ از لیفٹ ان دا کولڈ بائی بوتھ ہینڈز نا۔ سپریم کورٹ آرڈر دے سکتی ہے، اگر وہ آرڈر امپلیمنٹ نہیں ہوتا تو پھر بھی سپریم کورٹ کو آپ دیکھ لیں کہ مطلب کس جگہ کھڑی ہوگی سپریم کورٹ۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے جو نوٹس کیے سیکٹریز کو، اس میں بھی ایک چیز سمجھ آ رہی تھی کہ وہ سپریم کورٹ ایک ایسا آرڈر کرنا چاہتی ہے جو امپلیمنٹ بھی ہو سکے نا۔ جی ہاں، دیکھیں اگر وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا، اسٹیٹ کہتی ہے جی ہم نہیں کرتے، دیٹس وائی جو اسٹیک ہولڈرز تھے، جن لوگوں نے لاجسٹیکل سپورٹ دینی تھی، ان کو آخری لمحے نوٹس کر کے بلا لیا گیا۔ جس طرح آپ ابھی بتا رہے تھے کہ سیکٹری فائنانس نہیں آ سکے، اور انہوں نے کہا جی میری طبیعت خراب ہے، مطلب طبیعت خراب بھی تھی لیکن سپریم کورٹ کا آرڈر تھا، آپ نے آ کے بتانا تھا۔ اب سپریم کورٹ نے اس طرف تو میٹر لے کے ہی نہیں گیا، وہ ابھی تک انہوں نے صرف یہ بات کی ہے کہ جی اگر آپ کو سیکیورٹی پرسنل چاہیے، لاجسٹیکل سپورٹ چاہیے، تو فوج کی طرف سے آئے گی۔ فوج سے یہ پوچھا گیا جی کہ کیا حالات ہیں، انہوں نے کہا جی حالات تو مطلب ٹف ہی ہیں، لیکن ہم کچھ باتیں آپ کو نہیں بتا سکتے، یہ مطلب یہ بہت پرانا اور گھسا پٹا سا آرگومنٹ ہے کہ جی ابھی سیکیورٹی کنسرنز ہیں، ہم آپ کو ان کیمرہ بتا دیں گے۔ تو یہ ساری باتیں ہیں، لیکن سپریم کورٹ کو ان ساری چیزوں کا ادراک ہے کہ ایک تو سو موٹو ایکشن لے لیا گیا، دوسرا اب ہم نے اس چیز کو ایسا آرڈر دینا ہے جس میں آپ نے اس کو امپلیمنٹ کر سکیں۔ دیکھیں سپریم کورٹ 190 کے تحت یہ نہیں کہہ سکتی کہ جی آپ ہر حالت میں ہیں، کیونکہ فرام دا ویری فرسٹ ڈے علی بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ سپریم کورٹ نے کسی آرڈر میں بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو مینڈیٹ ہے، اس کی جو اتھارٹی ہے، اس کو کسی جگہ چیلنج نہیں کیا۔ بالکل صحیح، اور نہ کہا۔ میں شعیب رزاق صاحب نسیم صدیقی صاحب کی طرف جانا چاہوں گا۔ نسیم صدیقی صاحب، آج شہباز شریف صاحب نے بھی خطاب کیا قومی اسمبلی میں، اور جو ٹون تھی اس میں کچھ لوگوں کی یہ رائے ہے کہ فرسٹریشن تھی، اور پھر وہی بات کہ جی ہمارے حوالے سے کیا کیا کچھ چیف جسٹس صاحب کی طرف سے کہا گیا، جس کو میں نے آج ان پروسیڈنگز میں محسوس کیا ہے کہ بہت سی چیزیں مس انٹرپریٹ بھی ہو جاتی ہیں۔ جیسے کہ آج بھی انہوں نے کہا کہ یہاں پر آج موجود تھے، اور جب جن کا وہ حوالہ دے رہے تھے میں سمجھ گیا، کیونکہ میں نے محسن داوڑ صاحب کو جاتے ہوئے دیکھا تھا، تو محسن داوڑ صاحب موجود تھے، تو ان کا کہنا تھا کہ جی وہ یہاں پر آج موجود تھے اور میں نے ان کو تقریر کرتے ہوئے دیکھا قومی اسمبلی میں، اور انہوں نے کہا جی دس از دا بیوٹی آف ڈیموکریسی۔ یہ بات ان کی کس کانٹیکسٹ میں وہ کہہ رہے ہیں دس از دا بیوٹی آف ڈیموکریسی، جس پر وہ محسن داوڑ صاحب کا حوالہ دے رہے ہیں کہ آج سپریم کورٹ میں بھی بیٹھے ہوئے تھے وہ پروسیڈنگز کے دوران، اور انہوں نے قومی اسمبلی میں ان کو سنا۔ تو کب تک اس طریقے سے چلے گا، اور کیا اس فیصلے کو تسلیم کرے گی پی ڈی ایم، یا گو کہ آج منصور عوان صاحب نے تو بوائیکاٹ والی بات کے اوپر انہوں نے کوئی اس طرح کی بات نہیں کی کہ جی ہم بوائیکاٹ کر رہے ہیں، اور مجھے بھی یہ کہا گیا کہ ہم یہاں پر ہم بوائیکاٹ کرنے جا رہے ہیں، لیکن کیا یہ معاملہ اس طرح چلے گا؟ علی بڑی اچھی مثال دی، اور آپ نے اس کو بہت اچھا دیا تھا، بڑے ڈیٹیل کے ساتھ نا، شارٹ اینڈ سویٹ، تاکہ ہمارے ناظرین کو بھی سارے دن کی کارروائی پتہ چل جائے۔ علی اس میں بات یہ ہے کہ دیکھیں بات پرسیپشن کی اور مس کوٹ کرنے کی۔ آپ نے جس طرح کہا نا کہ چیف جسٹس صاحب نے کہا تھا کہ جو لوگ جیلوں میں تھے وہ پارلیمنٹ میں تقریریں کر رہے ہیں، آپ اس کو تنزیہ بھی لے سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا جو غدار تھے وہ پارلیمنٹ میں تقریریں کر رہے ہیں۔ ان کے کہنے کا مقصد تھا کہ رول آف لا تھا، آئین اور قانون کی بالادستی تھی۔ جن کو جیلوں میں ڈالا ہوا تھا ہم نے ان کو وہاں سے باہر نکالا، ان کو حق دیا ان کا آئینی اور قانونی، اور وہ آج بڑے اچھے طریقے سے
पार्लियामेंट में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। जिनके ऊपर गद्दारी के इल्जाम थे उनको तो सजाए मौत हो जाती, लेकिन उनको आइन और कानून का तहफ़्फ़ुज़ मिला और असेंबली में मौजूद है। बात यह कि सारे मामले को सैबोटेज करने की बड़ी प्लानिंग हो रही है। ये लंदन से सारा, ये भी एक लंदन प्लान है, वहां से सारी इंस्ट्रक्शंस आती है। आपने देखा कि जिस दिन से 9 लोगों का बेंच बना था, मैंने पहले कह दिया था कि लोग वक्तन फवक्तन जो है वो इसमें से निकलते जाएंगे। और आखिरी दिन भी आपको मेरा ट्वीट याद होगा, मैंने कहा था कि ये मंतुक़िल सब ऐन मौके पे जब प्रोसीडिंग शुरू होने लगेगी तो ये भी क्विट कर देंगे। यानी कि इन्होंने अपनी तरफ से डिलेइंग टैक्टिक्स करने की पूरी कोशिश की। और जो पार्लियामेंट एक सुप्रीम इदारा है और जिसने आइन को बनाया है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने तमाम अपोजिशन पार्लियामेंटेरियंस के साथ मिलकर इस आइन को बनाया था, उस पार्लियामेंट पे खड़े होकर कहा जा रहा है कि हम सुप्रीम कोर्ट, चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट के बेंच का फैसला नहीं मानेंगे। और ये बात भी कर रहे हैं वजीर कानून। आप क्या मैसेज दे रहे हैं? आप दुनिया को क्या मैसेज दे रहे हैं कि पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर नहीं मानेगी? आप अपने नौजवानों को, नए आने वाले वकला को क्या बता रहे हैं कि इस मुल्क के अंदर कोई आइन और कानून नहीं है, आइन और कानून की पासदारी नहीं होगी? आपने इंट्रो में बड़ी अच्छी बातें की, उसमें एक चीज ये भी मैं ऐड करता हूँ कि चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि बात जो हो रही है वो तो 90 रोज के अंदर आईनी तौर पे इलेक्शन होने की हो रही है। इसके ऊपर आपने देखा कि किसी ने बात नहीं की, ना अटॉर्नी जनरल बात कर रहे थे, ना कादिर साहब बात कर रहे थे। बस बात ये हो रही थी जी कि ये बेंच हो गया, वो बेंच टूट गया, 9 वाला बेंच था, 4-3 का फैसला आया था, यानी कि टोटली आए बाएं और शाय थी। उसके अलावा कोई बात नहीं थी। बात यह कि अगर इस मुल्क के अंदर आपने आइन और कानून के साथ चलना है तो आपको आइन और कानून की पासदारी करनी पड़ेगी। साहब, I've got to take a short break over here जी, मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है। और जाते जाते मैं ये बता चलूं कि आज की प्रोसीडिंग्स में चीफ जस्टिस साहब का ये भी कहना था कि कोर्ट ऑफ लॉ इज नॉट रिजिड, वी हैव टू बैलेंस आउट। तो वक्फे के बाद मैं ये भी अपने लीगल एक्सपर्ट से जरूर पूछूंगा कि बैलेंसिंग आउट से क्या ये तो नहीं लगता है कि फैसला कुछ ऐसा आएगा विच इज नाइदर हेयर नो देयर। सेकेंडली, मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जिस पॉइंट पर इरफान कादिर साहब के चीफ जस्टिस साहब ने कहा था कि मैंने आपको स्टार दिया और फिर ये भी कहा कि मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा, वो पॉइंट क्या था वो आगे समात में चलते हुए चीफ जस्टिस साहब ने बता भी दिया। वो क्या था वो वक्फे के बाद आपके साथ शेयर करूंगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक जी। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। हमें ज्वाइन किया है एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट अजहर सदीक साहब ने भी। अजहर साहब को बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। अजहर साहब, आप आज मौजूद थे सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में और इरफान कादिर साहब जब दलाइल दे रहे थे तो उनका ये कहना था कि ये इसी से रेलिवेंट मामला हाई कोर्ट्स में पेंडिंग है, लाहौर हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट, और आपने वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री से ये वाजे कर दिया कि जी लाहौर हाई कोर्ट में इससे रेलिवेंट कोई समात पेंडिंग नहीं है, तमाम मामलात वहाँ पे तय पा चुके हैं, सेटल हो चुके हैं, जिस पर चीफ जस्टिस साहब ने आपकी इस दी गई मालूमात पर कैटेगोरिकली ये कहा कि गुड इंफॉर्मेशन। तो आपको क्या लगता है आज के दिन की प्रोसीडिंग से और जिस तरह से आपने ये महसूस किया होगा कि चीज़ों को लिंगर ऑन, जो भी शोएब साहब भी बात कर रहे थे कि लिंगर ऑन करने की कोशिश की जा रही है, उसमें तो नाकाम हो गए हैं, लेकिन कहीं पर कोई ऐसा पॉइंट है आपको लगता कि जो पिछले हफ्ते से इस हफ्ते ऐसा मुख्तलिफ था कि जिसने जाकर शायद थोड़ा सा कुछ अपना असर दिखाया हो, वेदर इट वाज फ्रॉम इरफान कादिर साहब या अटॉर्नी जनरल की तरफ से? देखिए ना, जब आप एक क्लासरूम को पढ़ा रहे हो तो क्लासरूम में शरारती बच्चे बैठे हों, कुछ अच्छे बच्चे बैठे हों, तो पूरी क्लास को साथ लेके चलना होता है। ये तो हेडमास्टर का काम है ना कि बच्चों को खुश कैसे रखता है। तो लॉलीपॉप तो देने चाहिए ना। आज तो कोई नहीं है ना, कोई, यानी मैं तो किसी आर्गुमेंट से इंप्रेस नहीं हुआ, नॉट एट ऑल। वजह क्या है, वो जो बातें करना चाह रहे थे वो पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन है। यानी मिसाल के तौर पर डेफिनेटली चीफ जस्टिस साहब ने बड़ा अप्रिशिएट किया सेक्शन 57 के आर्गुमेंट को कि जनाब पे ये वजीर आला काबीना की, उसका जवाब बड़ा वाज़ेह तौर पर है। आर्टिकल 58 में, आर्टिकल 112 में है, वहां कोई ताल्लुक नहीं है वजीर आजम का, वजीर आला का कोई कंसर्न नहीं है। जब पोल डेट देनी है तो सदर ने देनी है, गवर्नर ने देनी है, फिर लिखा हुआ है भाई उसके अंदर। तो इसी तरह गवर्नर नहीं दे रहा तो गवर्नर की जगह सदर ने डेट देनी है। तो सदर क्या, आप एक ऐसी हुकूमत से पूछेगा कि जो हुकूमत इलेक्शन के खिलाफ है, फिर वो क्यों देगी समरी? और दूसरी बात बड़ी वाज़ेह है, और पूरा जो प्रेमिस था ना इनका सारा,
وہ 5 मेंबर बेंच यानी 4 जजेस का ऑर्डर है या 2 जजेस का ऑर्डर है, वो सारा प्रेमिस था उनका कि लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है। वो भाई मैंने सारा कुछ साबित कर दिया। मैंने आज कोर्ट में इसलिए कहा कि लाहौर हाई कोर्ट में कुछ नहीं है। यानी ये जो फुल कोर्ट की रट लगाई हुई है, तोता मैना की कहानी बनाई हुई है इन सब ने, वो भाई सिंगल जज लाहौर हाई कोर्ट का नाम है जस्टिस जवाद हसन। 10 फरवरी नोट कर लीजिएगा, आपने हुक्म दे दिया था कि 90 दिन में इलेक्शन होने हैं। इलेक्शन कमीशन पोल डेट अनाउंस करेगा मुशावरत के साथ गवर्नर। आज इलेक्शन कमीशन तो मुझे ऐसे लगा जैसे पीडीएम की हुकूमत का बहस कर रही है। अब पूरे आर्गूमेंट सुन ले इरफान कादर साहब के, दुख और अफसोस हुआ कि इलेक्शन कमीशन जो 22 इमरान खान कह रहा है साबित हो गया। यानी क्या, ये रिकॉर्ड पे आइएगा। अभी मुझे टाइम कम था, वरना मैं तो कोर्ट के सामने सारी चीजें बतानी थी कि कोर्ट में इलेक्शन कमीशन ने नहीं माना। उन्होंने कहा हम तो पोल डे दे ही नहीं सकते हैं। ये मैं रिकॉर्ड पे बातें कह रहा हूँ। और इंट्रा कोर्ट अपील दायर की, वहां भी यही आर्गूमेंट लिया। सुप्रीम कोर्ट में भी यही आर्गूमेंट लिया। भाई पोल डे का चैप्टर तो क्लोज हो चुका है। सेक्शन 56(7) का आर्गूमेंट तो प्रिवेल ही नहीं करता। ये तो अगर करना था तो 1 मार्च से पहले करते आप, लेकिन उसका जवाब मैं दे चुका हूं, जो कि इस पे हमारी तैयारी बड़ी बात है। अगर सदीक साहब, ये जो जुमला चीफ जस्टिस साहब का था कि कोर्ट ऑफ लॉ इज नॉट रिजिड, वी हैव टू बैलेंस आउट, तो इस पर कुछ लोगों के जहन में ये सवाल आता है कि बैलेंस आउट का मतलब ये तो नहीं है कि फैसला कुछ ऐसा आएगा जिससे ये फरीक भी राजी वो भी राजी। देखिए मैं एक बात बताऊं, सुप्रीम कोर्ट पे एक बहुत बड़ी आईनी जिम्मेदारी है। इतनी बड़ी आईनी जिम्मेदारी है, उस आईनी जिम्मेदारी को पूरा करना है और हर हालत में पूरा करना है। और वो क्या है, आईने पाकिस्तान का निफाज करना है। अगर हम इस बुनियाद आज जो बातें कर रहे हैं ना, कभी तारीख में याद रखिएगा, इलेक्शन डिले करने के ऊपर, वजीर आजम का अदालती फैसलों पे अमल दरामद करने पे, कॉलो फेल में इतना तादाद है, मुनाफिकत एक्सट्रीम, इतना एक्सट्रीम हद तक मुनाफिकत है इन सब सियासतदानों की। और अदालत ने तो इसलिए कहा है ना कि देखना है, हालात देखने हैं कि क्या है। 13 सियासी जमातें बगैर इलेक्शन के, जो कि इमरान खान का बयानिया इतना आगे जा चुका है और वो जीते हुए हैं इलेक्शन, तो वो बगैर इलेक्शन कराए तूल देना चाहती है। ये तो इमरान खान की अक्लमंदी और दूरदेशी है, उसने वक्त से पहले सुबह समिया तहलील कर दी। इनका प्लान बड़ा खतरनाक था। प्लान था अगस्त में इन्होंने 1 साल के लिए असेंबली बढ़ानी थी, और उसके बाद जिस तरह अब खेल रहे हैं ना, निगरान हुकूमत लाकर और ये इसको लिंगर 2 साल तक इन्होंने यही इसी तरह चलाना था। ये तो इरफान कादर साहब ने आज ये भी कोशिश की, गो कि वो इलेक्शन कमीशन को रिप्रेजेंट कर रहे थे, कि जी इससे क्या है कि जो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको एक तरफ करके एक पॉलिटिकल पार्टी के हक में फैसला जा रहा है। वो ये भी एक इंप्रेशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहे थे कि जी ये मेजर जो मुल्क की पॉलिटिकल पार्टीज हैं, दिस डिसीजन विल प्रोबब्ली बी गोइंग अगेंस्ट देम। अच्छा देखिए अली साहब, मैं यही तो बात कह रहा हूँ। मैं वहां होता ना सामने, तो मैंने परखच्चे उड़ा देने थे इन इरफान कादर साहब के। इरफान कादर साहब इलेक्शन कमीशन के वकील हैं, इनका इससे क्या कंसर्न, पीडीएम क्या या ये कौन होते हैं फैसला करने वाले, ये कौन होते हैं नुमाइंदगी करने वाले उनकी। इनका काम साफ और शफाफ इलेक्शन कराना है। आइन में लिखा हुआ है 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराने, इनका काम है 90 दिन इलेक्शन कराना। कोई एक जस्टिफिकेशन दे दें, पिछले 2008 के, 2013 के और 2018 के इलेक्शन, कब इस मुल्क में दहशतगर्दी की लहर नहीं थी, कब लॉ एंड ऑर्डर हालात खराब नहीं थे, क्या क्या कुछ इस मुल्क के साथ होता रहा। यहाँ जल्जला हो, तूफान हो, इलेक्शन तब हो जाते हैं। तो इलेक्शन कमीशन का डूबियस किरदार रहा है, और इतना भयानक किरदार है उनका कि वो मैं खुद जो है ना, दिल जो है ना खून के आंसू रोता है इस हवाले से, इस कॉन्टेक्स्ट में कि मेरे आईने पाकिस्तान के साथ क्या खिलवाड़ हो रहा है आईने। और ये जो है ना, इसकी बुनियादी जड़ जरा समझिएगा, जिसने ज्यादा काम खराब किया वो 18वीं तरमीम है। 18वीं तरमीम में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के जरिए बारियां लगाई। यानी क्या, एक हुकूमत खड़ी है ना, इलेक्शन कमीशन इसने मुशावरत के साथ लगाना है अपोजिशन से, अगली आने वाली हुकूमत से। निगरान सेटअप बनाना है अपोजिशन लीडर के साथ, अगली आने वाली हुकूमत। बारियां लगी होती थी ना, ये बारियों की वजह से ये सारा कुछ किया गया। चेयरमैन नाम लगाना है अपोजिशन लीडर की मुआवनत के साथ, यानी अपनी हुकूमत बारी पूरी कर ली, अगली इनके साथ। अब ये नहीं पता था कि इनकी बारी तोड़ने के लिए एक बंदा आ जाएगा जिसको इन चीजों से कोई कंसर्न नहीं है। ठीक, और अब अगर सच पूछे जी शोएब रज़ाक साहब, ये बताइएगा कि आपकी नज़र में क्या तमाम जजेस, ऑनरेबल जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट,
وہ سب ایک پیج پر ہیں یا اسے کوئی فرق نہیں پڑتا اب؟ دیکھیں میٹر از پینڈنگ بیفور 3 ممبر بینچ، اور یہ بھی بڑی میرے فاضل دوست بیٹھے ہوئے ہیں، بڑے سینئر ہمارے لوئرز ہیں. سو موٹو ایکشن کبھی 3 ممبر بینچ نے پہلے بھی سنا ہو تو مجھے بھی بتا دیجیے گا. اور جو بینچ کی کنسٹیٹیوشن ہوتی ہے تو بہت ساری باتیں ہیں اس میں. ابھی سچویشن یہ آ گئی ہے کہ جیسا میں نے پہلے کہا کہ سپریم کورٹ کوئی میڈیشن پلس ایڈجوڈیکیشن کر رہی ہے، مطلب وہ ان کو میڈیشن بھی کر رہی ہے، ساری پارٹیز کو سن بھی رہی ہے. بات تو اگر سمپل کنسٹیٹیوشن کی کرنی تھی تو آپ نے 90 دن میں الیکشن کرنا ہے تو آپ نے 90 دن میں الیکشن کا آرڈر دے دینا تھا کہ جی آپ 90 دن میں الیکشن کرائیں. اب جب سچویشن اتنی گمبھیرتا تک چلی گئی ہے کہ 9 سے آپ 3 پہ آ گئے ہیں تو ابھی بہت ساری سچویشن جو ہے نا وہ ایسی لگ رہی ہے. دیکھیں ہمیں تو ہم پریڈکٹ نہیں کر سکتے لیکن سچویشن ایسی لگ رہی ہے کہ سپریم کورٹ کو 2-3 چیزیں بڑی مطلب ایک قسم کی ان کو واضح کرنی ہے. مینڈیٹ کس کا ہے، میٹر کرتا ہے لاجسٹیکل سپورٹ یا نہیں. آج بہت ساری باتیں ہو رہی تھیں. اسٹیٹ کی ولنگنس، اس پہ بھی بہت زیادہ آرڈر دینے کی ضرورت ہے. اسٹیٹ کس طرح کہہ سکتی ہے کہ جی ہم الیکشن نہیں کرا سکتے؟ اسٹیٹ کس طرح اس چیز کو ڈینائی کر سکتی ہے کہ ان کی رسپانسبلٹی کیا ہے؟ یہاں الیکشن کمیشن کو آپ نے سامنے بٹھا کے بتا دیا کہ وی آر ہیئر ٹو پرووائڈ یو ود دا لاجسٹیکل سپورٹ، یو پیک یور بیگز، آپ اپنی تیاری کمپلیٹ کریں. مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ کنسٹیٹیوشن کی منشا یہ ہے کہ آپ گورنمنٹ کو کہیں کہ جناب آپ انشور کریں کہ ایز فار ایز الیکشن کمیشن از کنسرن اس کی لاجسٹیکل سپورٹ پوری اس کو ملے تاکہ وہ الیکشن کنڈکٹ کرا سکے. لیکن جس طرح رات کو بلایا گیا نوٹس کر کے سیکٹریز کو اور ان کو کہا گیا جی آپ بتائیں سچویشن کیسی ہے، مجھے یہ چیز جو ہے تھوڑی بہت ہی مطلب قانون اور آئین کے اندر سپریم کورٹ تو بلا سکتی ہے لیکن یہ کیا یہ ضروری تھا ان کو بلا کے پوچھنا؟ اب گورنمنٹ کے وہ لوگ ہیں، سیکٹریز گورنمنٹ کے لوگ ہیں، وہ کیا آ کے کہیں گے؟ اب جو سیکٹری ڈیفینس نے بات کی ہے مطلب انہوں نے تو یہ کہہ دیا جی ملک بالکل فارغ ہو گیا ہے، ہم تو باہر گھر سے باہر ہی نکل سکتے. انہوں نے کہا جی پریٹی سیریس سچویشن ان پنجاب از پریٹی سیریس. مطلب دیٹس واٹ ہی مینٹ نا، دیٹس واٹ ہی مینٹ. اور میں یقین کریں میں تو صبح کسی آپ جیسے قریبی دوست سے بات ہو رہی تھی بیفور آئی وینٹ ٹو کورٹ، تو میں نے ان کو کہا یار یہ جو نوٹس آ گیا انہوں نے کیا کہنا ہے. میں آپ کو میسج علی بھائی شیئر کروں گا، 8:30 کا میرا میسج ہے کہ یہ 2 بندے کیا بات کریں گے. ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. مجھے شعیب صاحب بریک پہ بھی جانا ہے. آپ نے جو بھی بات کہی کہ 2 بندے کیا بات کریں گے اور وہاں پر سیکٹری دفاع کی طرف سے بھی اور جو سیکٹری خزانہ خود تو آ نہیں سکے، ایڈیشنل سیکٹری خزانہ جو بھائی، تو ان کی طرف سے بھی کوئی زیادہ بات نہیں ہوئی، وہ زیادہ کوئی ایسی انفارمیشن نہیں دے سکے کہ جس کی بیس پر وہ ہم یہ کہیں کہ جی وہ پیش ہوئے. اور انفارمیشن کل جو انہوں نے انفارمیشن دینی ہے سیکٹری داخلہ نے وہ ظاہری بات ہے چیف جسٹس صاحب کے پاس ہی جائے گی اور پھر اس کے بعد جو ججمنٹ ریزرو ہوئی ہے اس پر وہ فیصلہ بھی سنایا جائے گا. ایک بریک لیتے ہیں جی اور بریک کے بعد واپس لوٹ کر آئیں گے، ڈسکشن کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے.